झूठा, मक्कार और बुज़दिल दुश्मन जो जंग तो हार गया पाकिस्तान से, लेकिन अब ओछे हथकंडों पर उतर आया है। और ये बात पहले भी कही जा रही थी कि अगर वो जंग हार जाता है तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेगा, लेकिन इसके लिए वो छुप कर वार करेगा। और आज ऐसा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में, जहाँ पर एक स्कूल की बस को निशाना बनाया है। और ये वही प्रॉक्सीज़ हैं जो कि भारत के लिए माजी में भी काम करती रही हैं और आज तक कर रही हैं। और ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, इसमें 3 तालिबात शहीद हुई हैं, जिनमें 6ठी जमात की सानिया सुमरो, 7वीं जमात की हिफ्ज़ा कौसर और 10वीं जमात की ईशा सलीम शामिल हैं। जो वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं, उन्होंने क्या कहा इस वाक़े के बाद, किस अज़्म का इजहार किया, वो आपको दिखाते हैं और फिर इस पर हम बात करेंगे। शामी साहब, वो कहते हैं ना, चोर चोरी से जाए हेरा फेरी से नहीं, यानी कुछ नहीं बन पा रही, तो अब ये कि कुछ ना कुछ इस तरह की हरकतें करनी है जिससे पाकिस्तान को किसी ना किसी तरह नुकसान पहुंचाना है। देखिए, स्कूल बस है आर्मी पब्लिक स्कूल की, जी हाँ, उस पर खुदकुश हमला हुआ है, कार बम, बिल्कुल। और कितने फूल से बच्चे जो हैं जान की बाजी हार गए, कितने जख्मी हो गए और अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं। और ये जो बच्चों पर हमला है, ये दहशत गर्दी की सबसे बदतरीन सूरत है, निचला दर्जा है, गिरी हुई सबसे ज़्यादा। और इससे पहले 2014 में पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल जो है उस पर हमला हो चुका है। जी हाँ, इन दहशत गर्दों ने वहाँ कुछ 150 के लगभग जी हाँ, जो शहादतें हुई थी, हमारे फूल जैसे बच्चे जो हैं जान की बाजी यानी उस जान की बाजी खेल गए, और उनके असातिज़ा वो भी निशाना बने। और उसके बाद फिर पूरी कौम इकट्ठी हुई। इस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, सब लोग इकट्ठे हुए। इमरान खान साहब ने और तारिक कादरी साहब धरना दे के बैठे हुए थे वहाँ, जी हाँ, इस्लामाबाद में। इसके बाद, इस हादसे के बाद, सानहे के बाद उन्होंने धरना ख़त्म किया। सारी फौजी और सियासी क़यादत सर जोड़कर बैठी। फिर हमने एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया दहशत गर्दी के ख़ात्मे का। सही। और अब उसके बाद बहुत से हमले हुए हैं, बहुत सी वारदातें हुई हैं, लेकिन जो स्कूल बस को फिर निशाना बनाया गया है खुजदार में, बलूचिस्तान में, जी हाँ, 0 पॉइंट पर बताया जाए कि और ये है कि जाहिर है कि हमें इससे लड़ना है। अब हमारे जो ISPR ने हमें बताया है और हमारे जो मुतल्लिका हुक्काम बता रहे हैं कि इसके पीछे भारत है। और जाहिर है कि जब मैदान में आप मुंह की खाते हैं तो फिर छुपकर वार करते हैं। और ये कहते हैं राजस्थान जो है उसमें 21 सेंटर उनके कायम हैं जहाँ तरबियत दी जाती है दहशत गर्दों को, और फिर उनको पाकिस्तान के अंदर जो है वो छोड़ा जाता है। इसी तरीके से अफ़गानिस्तान की सरजमीन भी इस्तेमाल होती है फितना ख़वारिज की सूरत में। पाकिस्तान जो है वो हज़्म और हौसले के साथ मुकाबला कर रहा है। और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की दोपहर को मुलाकात थी अखबार नवीसों के ग्रुप के साथ, और उसके बाद जनरल आसिम मुनीर जो हैं उनको फील्ड मार्शल का एजाज़ जो है वो सदर पाकिस्तान ने अता करना था, लेकिन वो तकरीब मुनक़िद हो रही थी। लेकिन इस सानहे के बाद वो तकरीब मुलतवी हो गई। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो कोयटा पहुंच गए, वज़ीर आज़म और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ दोनों जी हाँ, कोयटा रवाना हुए, बिल्कुल पहुंच गए वहाँ पे सर, बराह रास्त, ताकि लोगों से मिल सकें, ज़ख्मियों के दिल पे हाथ रख सकें, और जो लोग शहीद हो गए हैं, जिनको शहादत नसीब हुई है, उनके लवाकिन से मिल सकें और उनके आंसू पूंछ सकें। तो बहरहाल सर, ये जो प्रॉक्सी वॉर की हम बात कर रहे हैं, इस पर आज क्योंकि DG ISPR जो हैं मशरी चौधरी साहब, उन्होंने BBC को इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने इन प्रॉक्सीज़ का भी जिक्र किया और भी बात की। ज़रा मैं चाह रहा हूँ वो सुने, फिर मैं चाहता हूँ आप उस पर तबसरा करें। दिखाइए जी।
سوال یہ نا شامی صاحب کہ پراکسیز ان کے خلاف ہمارے پاس ثبوت ہیں. آپ دیکھیں کہ بھارت نے پہلگام کا بہانہ بنا کر حملہ کر دیا پاکستان پہ, لیکن پاکستان جس کے پاس ثبوت ہیں اس نے تو کبھی ایسا نہیں کیا, اس کو تو پتہ ہے سب کچھ. ہم کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیے پاکستان اس بات پہ یقین نہیں رکھتا کہ معصوم شہریوں پہ حملہ کیا جائے, ٹھیک ہے, بچوں پہ حملے کیے جائیں, اسکولوں کو نشانہ بنایا جائے, مسجدوں کو, مندروں کو, عبادت گاہوں کو, گردواروں کو نشانہ بنایا جائے. اور ابھی تو آپ دیکھیں بھارت جو ہے وہ کوئی ہر اخلاقی حد جو ہے وہ پار کر چکا ہے. ابھی تو جو امرتسر میں جو گردوارہ ہے گولڈن ٹیمپل, گولڈن ٹیمپل, اس کے بارے میں ایک بھارتی فوج کے ترجمان جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں کھنہ, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں خطرہ تھا گولڈن ٹیمپل کو, تو ان کے جو گرنتھی صاحب ہیں انہوں نے اجازت دے دی اور ہم نے وہاں گنز, اینٹی ایئر کرافٹ گنز وہ نصب کر دی, اور شکریہ بھی ادا کیا کہ جی کہ لائٹیں بند کرنے کے لیے, اور شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے لائٹیں بند کر دیتے تھے دربار صاحب کی تاکہ ڈرون جو ہے وہ اتر نہ سکیں اور ڈرون حملہ آور نہ ہو سکیں پاکستانی. لیکن پھر جو وہاں کے گردوارہ پربندک کمیٹی کے چیئرمین ہیں انہوں نے شدت سے اس کی تردید کی. انہوں نے کہا میں تو ملک سے باہر تھا اور اس دوران جنگ امریکہ میں تھا, کوئی میں ایسی واپس اجازت آیا ہوں اور کوئی کسی شخص نے اس کی اجازت نہیں دی, اور ہمارے گردوارے میں کوئی ایسی گن نصب نہیں ہوئی. یہ سب جھوٹ ہے اور پروپیگنڈا ہے اور لوگوں کو ایک وہم میں مبتلا کیا جا رہا ہے. اس کے بعد پھر ہندوستانی فوج جو ہے اس ہی کو اپنا بیان واپس لینا پڑا, جی ہاں, اور یہ تھوک کے چاٹنا پڑا. اب دیکھیں ایسے ماحول میں جب آپ کا ہتھیار جو ہے وہ جھوٹ ہو اور سچ سے آپ کو بیر ہو تو پھر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, اور پوری دنیا کی توجہ بھارت اس طرف مبذول ہو چکی ہے. اب جو بھارت کے جو گماشتے ہیں وہ جگہ جگہ وہ اس طریقے سے یہ لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, ان کو نشانہ بنا رہے ہیں. اب کینیڈا میں, امریکہ میں وہ یہی وارداتیں کرتے ہوئے پکڑے جا چکے ہیں, صحیح, اور ان پر انگلیاں اٹھ رہی ہیں, ان کی نشاندہی ہو رہی ہے, اور پوری سکھ قوم جو ہے وہ متحد ہو کر انڈیا کے خلاف آواز بلند کر رہی ہے, اور مودی حکومت کے ان کارستانیوں کے خلاف ڈٹ کے کھڑی ہے اور پاکستان کے ساتھ ہے, اور پاکستان کو یقین دلا رہی کہ ہم اس کے حق کی اور سچ کی لڑائی میں اس کے ساتھ ہوں گے اور اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اب پنجاب جو ہے گویا پنجاب میں ایک قسم کی بغاوت برپا ہے جو بھارتی پنجاب ہے, کیونکہ سکھوں کی وہاں بہت بھاری تعداد رہتی ہے. تو اب یہ ایک مشکل درپیش ہے, اور سکھوں کے خلاف اب ان کو جاسوس قرار دے کر پکڑا جا رہا ہے, ان کو گرفتاریاں ہو رہی ہیں, ان کو تشدد کا نشانہ بنا جا رہا ہے, کبھی پکڑ رہے ہیں, کبھی یوٹیوبرز کو پکڑ رہے ہیں, مسلمان جو ہیں ان کو نشانہ بنا جا رہا ہے, جو کوئی آواز بلند کرتا ہے اس کو پکڑ لیا جاتا ہے. اور اب یہ کہا جائے جاسوس ہیں, یہ پاکستانی فوج کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, یہ ISI کے کارندے ہیں, اور ایک پکڑ دکڑ کا بازار گرم ہے. لیکن اس کے باوجود اب وہ جو میڈیا ہے وہ اپنی بے شرمی, گودی میڈیا جو ہے بے شرمی کو اب چھپا نہیں پا رہا. اب آوازیں اٹھ رہی ہیں سوشل میڈیا پہ, سر کیسز ہو رہے ہیں, اور جواب طلب کیا جا رہا ہے, FIR ہو گئی ہے, پوچھا جا رہا ہے کہ آپ جناب کیوں جھوٹ بولا ہے, کیوں لوگوں کو دھوکہ دیا ہے, کہاں گیا وہ لاہور جس پہ آپ کا قبضہ تھا, بالکل, کہاں گیا وہ اسلام آباد, کہاں گئے جنرل عاصم منیر جن کو آپ نے پکڑ لیا تھا. آپ دیکھیے وہ فیلڈ مارشل بن کے اپنے سینے پر تمغے سجائے بیٹھے ہیں اور وہ اپنے زخم چاٹ رہے ہیں. تو بہرحال